अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम से वाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज हैं। 8 रोज गुजर गए, हुकूमत साजी का जो अमल है इसमें कोई वाज़ेह पेशरफ्त नहीं हो सकी। प्रोग्राम के पहले हिस्से में इस पर बात करेंगे। उसके बाद नून लीग की हुकूमत नहीं चलेगी, ये नून लीग के अंदर की ही बड़ी वाज़ेह राय है और लोगों का ख्याल है जमात के अंदर के विफाक के अंदर हुकूमत नहीं लेनी चाहिए, पंजाब के अंदर हुकूमत ले लेनी चाहिए। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में इस पर बात करेंगे। आखिर में जमहूरियत इंडेक्स 2024 डाउनग्रेड हुई है, पाकिस्तान की जमहूरियत मजीद कमजोर हुई है, इंटरनेशनल ऑब्जर्वर्स ये बात कर रहे हैं। लेकिन आगाज करते हैं, आज 8वां दिन है, दूर दूर तक कहीं भी हुकूमत की तश्के आसार नजर नहीं आ रहे हैं। पंजाब के अंदर PMLN ये क्लेम करती है कि उनके पास कंफर्टेबल वाज़ेह अक्सरियत है, वहां वो हुकूमत बना लेंगे, लेकिन मुल्क के तूल अर्ज में अभी तक एहतजाज हो रहे हैं। अगर क्विकली हम नजर डालें तो GDA ने आज बहुत बड़ा एक एहतजाज किया। अगर हम वो स्क्रीन के ऊपर विजुअल्स दिखा सकें, सिंध के अंदर उन्हें भी फॉर्म 45 और धांधली के बहुत सारे खदशात हैं। तो ये GDA का एक, अगर हम कहें कि मौजूदा एहतजाज की जो एक लहर है उसमें सबसे बड़ा, सबसे मौसर अगर अवामी एहतजाज है तो वो GDA ने किया। इसके अलावा जमात इस्लामी और PTI कराची के अंदर एहतजाज कर रही है। तहरीक इंसाफ ने कल भी मुल्क गिर एहतजाज की कॉल दी है। आज भी वो अपने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में फॉर्म 45 लेकर बैठे हुए थे। उनके नजदीक कोई 70 से 80 के करीब मजीद नशिस्तें जो हैं उनकी है जो उनसे छीनी गई हैं। सो PTI भी सरतापा एहतजाज है। कोयटा में पीपल्स पार्टी एहतजाज कर रही है जी, वहां पर भी हमने देखा है कि लोग बैठे हुए हैं, उनके तहफ्फुजात हैं इलेक्शन के नताइज के हवाले से। जमाती जो हजारा डेमोक्रेटिक पार्टी है, बलोचिस्तान नेशनल पार्टी है, जो जितनी भी नेशनल पार्टीज है बलोचिस्तान के अंदर वो भी एहतजाज कर रही हैं। सो मुल्क के अगर हम तूल अर्ज में देखें तो हर तरफ एक एहतजाज हो रहा है, गवादर में भी एक एहतजाज हो रहा है जी। सो ओवरऑल जो नताइज है उसके बाद कोई स्टेबिलिटी फिलहाल हमें नजर आ नहीं रही है। लेकिन जिस तरह की हुकूमत होगी उसका छोटा सा एक जो सुनगुन है, आज पगारा साहब के बयान के अंदर हम उसको खोजते हैं। उनका ख्याल है कि 8 से 9 महीने मैक्सिमम ये गवर्नमेंट चलेगी। पीर पगारा साहब ने क्या कहा, सुनिए। मुझे पता है, जो मैं समझता हूं, जो ऊपर खिचड़ी बन गई है, 8-10 महीने से ज्यादा ये हुकूमतें चलना ही नहीं है। 8 से 10 महीने पीर पगारा साहब की ये एस्टिमेट है कि इतनी हुकूमत चलेगी। जो पार्टीज दावा करती हैं कि उनके पास इस वक्त अक्सरियत है, वो भी हुकूमत विफाक के अंदर बनाने से कतरा रही हैं। मौलाना फजल रहमान साहब ने आज जो इंटरव्यू दिया, बल्कि एक आध दिन से जो बहुत वोकल है इस हवाले से, वो ये कहते हुए पाए जा रहे हैं कि वो नवाज शरीफ साहब को भी कन्विंस करेंगे कि वो हुकूमत ना लें। शहबाज शरीफ साहब को प्राइम मिनिस्टर बना रहे हैं। कुछ जो उनके हामी हैं वो कहते हैं जी उन्होंने PDM2 इतने महीने 16-18 महीने चलाई, वो कोलिशन के बादशाह हैं, वो लेके चलेंगे सबको। मैंने उनको दावत दी है कि आप अपोजिशन में बैठे, हुकूमत न बनाएं, और अगर इसके लिए मुलाकात की जरूरत पड़ गई तो मैं नवाज शरीफ से मिलना भी चाहूंगा। मौलाना साहब का ख्याल है कि नवाज शरीफ साहब को विफाक में हुकूमत नहीं बनानी चाहिए। तहरीक इंसाफ क्लेम कर रही है कि वो एक इस वक्त मेजॉरिटी पार्टी हैं। गुज़श्ता 48 घंटों में वो बार बार कह रहे थे कि वो पंजाब में भी हुकूमत बनाएंगे, विफाक में भी हुकूमत बनाएंगे। लेकिन आज शेरपाव साहब से मुलाकात करने के बाद बाहर आके बैरिस्टर सैफ ने कहा कि पंजाब में भी और विफाक में भी वो अपोजिशन में बैठेंगे। खान साहब की हिदायत पर हमने मरकज में अपोजिशन में बैठने का फैसला किया, पंजाब में भी हमने अपोजिशन में बैठने का फैसला किया, बावजूद इस हकीकत के कि अगर हमें हमारी जो वोट हमें मिले उस तनासब से अगर हमें सीटें मिलती और नताइज ना बदले जाते तो आज हम शायद मरकज में भी 180 सीटों के साथ बैठे होते। सो फिर हुकूमत बनाएगा कौन? ये जो नंबर गेम है ये बहुत ही ज्यादा कंफ्यूजिंग है। किसी को किसी के साथ बैठना होगा, कहीं PTI को शायद पीपल्स पार्टी के साथ बैठना होगा या पीपल्स पार्टी को PMLN के साथ बैठना होगा। अकेले हुकूमत एज ऑफ राइट नाउ तो कोई बना नहीं सकता विफाक के अंदर। इस समेत और बहुत सारे सवाल आते हैं। रऊफ हसन साहब, सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया रऊफ साहब। सबसे पहले तो बेसिक सवाल, कल उमर अयूब साहब जो कि आपके प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट हैं, उन्होंने टेलीविजन इंटरव्यू में वसीम बदामी साहब को कहा कि हुकूमत विफाक में पंजाब में तहरीक इंसाफ बनाएगी। आज ये बैरिस्टर सैफ साहब कह रहे हैं कि हम विफाक में पंजाब में अपोजिशन में बैठेंगे। असल पॉलिसी क्या है इन दोनों में से? असल पॉलिसी वही है जो कि किसी भी जमहूरियत में मेजॉरिटी पार्टी की होती है। KP में हमारी 2/3 मेजॉरिटी से भी ज्यादा मौजूद है। सम स्टेट में वहां हुकूमत बनाएंगे। फेडरेशन में, मतलब सेंटर में, हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी बाय फार, एंड कॉन्स्टिट्यूशनली हमारा राइट है कि वी शुड बी आस्क्ड टू फॉर्म द गवर्नमेंट। हम देखेंगे कि हम वहां बना सकते हैं कि नहीं। उससे पहले हमने ये डिसाइड करना होगा कि हमने बनाने की कोशिश भी करनी है कि नहीं। उस पर बाद में आ जाते हैं थोड़ा सा। पंजाब में वी आर नेक टू नेक उनके साथ, PMLN के साथ, और इसके ऑन टॉप ऑफ ऑल दैट
جو آج ہم نے ایک فنکشن بھی کیا ہے, یہاں ایک پریزنٹیشن کی ہے, ہم نے بہت میجر پریزنٹیشن کی ہے, اس میں بہت انٹرنیشنل اینڈ لوکل میڈیا جو آیا ہوا تھا. ہمارا کلیم یہ ہے کہ 85 سیٹس ایسی ہیں جو کہ ہم سے لی گئی, ٹھیک ہے, اور ہم نے اس کے اوپر آج پروف جو ہیں وہ پیش کیے ہیں. 180 کے قریب آپ کا سو ہمارا 180 کے قریب سیٹ یہ آپ کا کاؤنٹ ہے, لیکن ابھی حقیقت یہ ہے کہ آپ کے پاس 95 ہاتھ کے اندر ہے نشستیں, ٹھیک ہے, باقی آپ نے کلیم کرنی ہے. اب آپ ٹریبیونلز میں جائیں گے, جہاں پر بھی جائیں گے, تو رائٹ ناؤ 95 ہے حکومت بنانے کے, یہی 29 تاریخ کا ہمارا اس وقت جو ہے. خان صاحب نے کہا ہے کہ 3 پارٹیز کو انہوں نے سنگل آؤٹ کیا ہے, وہ پی ایم ایل این ہے, پیپلز پارٹی ہے اور ایم کیو ایم ہے. انہوں نے کہا کہ ان کے ساتھ اتحاد ہم نے نہیں کرنا. اگر ہم وہ بات, ہم نے لازمی بات ہے, ان کی انسٹرکشن ہے تو وہ ہمارے لیے مقدم ہے. تو دیٹ مینس کہ وی ٹوڈے ایز وی ٹاک ہم اس پوزیشن میں نہیں ہے کہ ہم سینٹر میں یا پنجاب میں حکومت بنائیں, ٹھیک ہے, تو ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے, جس کا اظہار آج کر دیا گیا ہے. سو کے پی میں ہم حکومت بنائیں گے سینٹر میں, اور پنجاب میں ہم اپوزیشن میں بیٹھیں گے. اپنی بیٹل جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر اور پارلیمنٹ کے باہر وہ جاری رکھیں گے, تاکہ جو ہمارا مینڈیٹ چوری کیا گیا ہے وہ مینڈیٹ ہمیں واپس کیا جائے. اگر وہ مل جاتا ہے تو ہم فوراً ان 2 جگہوں کے اوپر بھی حکومت بنانے کی پوزیشن میں آ جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, اس کے اندر اب ایشو یہ ہے کہ آپ کے بہت سارے آزاد اراکین دوسری جماعتوں میں بھی جا رہے ہیں, اس کا کیا طریقہ کار ہے؟ پنجاب کے اندر میرا خیال ہے میں نے جہاں تک گنے 8 کے قریب پی ایم ایل این جوائن کر لیا انہوں نے فارملی. جی, ہمارے 2 صرف لوگ گئے ہیں, باقی 6 وہ ہیں جن کو کہ جینونلی انڈیپینڈنٹ وہ لوگ تھے, جن کی ہماری سپورٹ نہیں تھی, وہ پی ایم ایل این میں گئے ہیں. وہ ہمیشہ ہوتا ہی ہے کہ جو رولنگ پارٹی ہوتی ہے اس میں چلے جاتے ہیں. 2 of our MPs have gone there. اور ایک ایم این اے بھی ہے نا, ایم این اے, ایک ایم این اے. کیا طریقہ کار ہے جو جا رہے ہیں پھر وہ چلے جائیں, یا پارٹی پالیسی بھی کوئی ہے؟ کتنے دن ہو گئے الیکشن کو, 100 سے زیادہ ہمارے نیشنل اسمبلی کے ممبران ہیں, مطلب تقریباً 150 پونے 200 کے قریب ہمارے پنجاب اسمبلی کے ممبران ہیں. کتنے ہیں؟ 2 3. سو یہ کوئی ہے نہیں ہے, وہ مطلب اور ایک سورف بندہ چلا گیا. تو وہ میرا خیال ہے کہ ہمارے بندے اپنی جگہ کھڑے ہیں, جمے ہوئے ہیں. میں نے آپ کے پہلے پروگرام میں بھی شاید یہ کہا تھا کہ مجھے پوری امید ہے کہ یہ لوگ کہیں نہیں جائیں گے. اس دفعہ منڈی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوگی. صحیح. اچھا, تو اب آپ تھوڑا سا آگے آ جاتے ہیں. عمران خان صاحب نے 3 جماعتوں کا کہا ہے کہ ان سے بیٹھ کر بات نہیں کرنی. مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ تحریک انصاف کا جو لو افیئر تھا, جس طرح سے ان کو مخاطب کیا کرتے تھے ان کے سربراہ کو خان صاحب, کے پی میں پوری آپ نے الیکشن ان کے اپوزیشن میں لڑی نا, ادھر دل نرم کیسے ہو گیا؟ اور کیونکہ سیم سٹیٹس نہیں تھا ان سب کا, کیا فرق ہے ان سب؟ خان صاحب میں جب میں ملا تھا 4 دن پہلے, ان کو میں ملا تھا جا کے, تو انہوں نے 2 باتیں کی تھی. ایک تو انہوں نے جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا کہ 3 جماعتیں ان کے ساتھ ہم کسی قسم کا کوئی اتحاد نہیں کرنا چاہتے, لیکن اس کے ساتھ کہ انہوں نے اور بھی بات کی تھی. انہوں نے کہا تھا کہ رؤف تم جاؤ اور تمام جماعتوں سے ان کے علاوہ جو ہے ان سے رابطہ کرو اور ان کو ایک پلیٹ فارم کے اوپر لانے کی کوشش کرو. کس لیے؟ ناٹ فار اینی الیکٹورل الائنس, الیکٹورل پالیٹکس کے لیے نہیں, بلکہ پاکستان میں جمہوری اقتدار کے فروغ کے لیے ان تمام جماعتوں کو مل کے کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے. اس سلسلے میں میں ابھی بہت ساری اور ہماری ایکٹیویٹیز تھی تو میں ابھی انیشیٹ نہیں کر سکا. ہوپ فلی انشاءاللہ تعالی کل سے میں ان جماعتوں کے ساتھ تمام پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں اس میں انہوں نے سنگل آؤٹ نہیں کیا تھا, جے یو آئی کو سنگل آؤٹ نہیں کیا تھا. لیکن واٹ چینج مجھے سمجھ نہیں آ رہی نا, بیکاز وہ جو تینوں جماعتوں کے لیے آپ کا موقف ہے بڑا سخت موقف ہے کہ اٹس یو اگینسٹ دیم, رائٹ؟ سو کے پی میں بھی اٹس یو اگینسٹ ریسٹ آف دیم. سو جے یو آئی کیسے دل پگھلا؟ اگین یہ ذرا 2 فیکٹرز ہیں. دیکھیے, ایک تو ہم لوگ پنجاب میں بستے ہیں اور ہمارا ایک اپنا کلچر ہے, لیکن جو پشتون کلچر ہے وہ بڑا ڈفرینٹ ہے. وہاں جو ہے وہ حقوق کا کانسیپٹ جو ہے وہ ٹوٹلی ڈفرینٹ ہے. مل بیٹھ کے بات کرنے کا, جو آگے بڑھنے کا کانسیپٹ ڈفرینٹ ہے. دوسری بات ہے کہ جو میجورٹی پارٹی ہوتی ہے جو حکومت بنا رہی ہوتی ہے اس کے اوپر ایڈیشنل ذمہ داریاں ہو جاتی ہیں کہ وہ تمام لوگوں کو اپنے ساتھ لے کے چلے. دیکھیے, ملک بہت مشکل ایک نہج کے اوپر کھڑا ہوا ہے اس وقت, خاص کر سینٹر میں. اسی لیے یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ سینٹر میں حکومت نہ بنائے, کیونکہ سینٹر میں اس وقت حکومت کرنا جو ہے وہ جان جوکھوں کا کام ہے. بہت سے ایشوز ہیں, پرٹیکولرلی اکنامک ایشوز جو ہیں اس وقت, اور اس میں ایک بڑی پارٹی ہونے کے ناطے آئی تھنک بہت سی فراخ دلی کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے, اور اس میں اور کوئی عنصر نہیں ہے. ہمیں اس وقت کسی پارٹی کی سپورٹ کی ضرورت نہیں ہے. لیکن آپ جو کہہ رہے ہیں نا, اب دل بڑا کرنا پڑتا ہے. ہم حکومت بنانے کی ایشو یہ کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے نظریاتی طور پہ سب کو اکٹھا کرنا ہے نا, مطلب کہ اس پوائنٹ کے کوئی نظام کو لے کے چل رہا ہے. مولانا صاحب کی پلی یہ ہے کہ ان کا مینڈیٹ چرا کے آپ کو دیا گیا. اگر آپ ان سے بات کریں گے تو وہ تو یہ کہہ رہے ہیں آپ نے ان کا مینڈیٹ, وہ یہ تو نہیں کہہ رہے. انہوں نے کوئی ایکیوز نہیں کیا ہمیں کسی اسٹیج کے اوپر. انہوں نے یہ صرف یہ کہا ہے کہ ہمارا مینڈیٹ چرایا گیا. تو کس کو ملا وہ مینڈیٹ؟ نہیں پتا, یہ تو ان سے سوال تو وہ کلیئرلی کہہ رہے ہیں کہ جو مینڈیٹ ان سے چھنا ہے
केपी में किसको मिला? हमारा मैंडेट तो देखिए 15 सालों से वहां आ रहा है। वह हम लोगों ने रिकॉर्ड कायम किया है कि किसी पाकिस्तान की, देखिए केपी की तारीख में किसी पॉलिटिकल पार्टी को दूसरी दफा नहीं इक्तदार मिला, तो लेकिन हमें तीसरी दफा इक्तदार मिल मेरा चुका वही है, मौलाना साहब जिस मैंडेट की छीनने की बात कर रहे हैं वो तो रऊफ साहब आपकी जमात को हमारी मिला ना। अंडरस्टैंडिंग वो नहीं है। हमारी अंडरस्टैंडिंग वो है कि उनसे सवाल किया जाए कि वो किसको एक्यूज कर रहे हैं। उन्होंने हमारा नाम ही नहीं लिया। अच्छा, उन्होंने सिर्फ मैंडेट चुराए जाने की बात की है। हम तो नाम ले रहे हैं ना, कि ये देखिए मेरे पास पड़े हुए हैं, मैं आपको नंबर बता सकता हूं कि पीएमएलएन के पास कितनी गई है, पीपल्स पार्टी के साथ कितनी गई है हमारी सीटें। हमने एक एक सीट के ऊपर स्टडी की है, आज डेटा हमने प्रेजेंट किया है, फैक्ट्स एंड फिगर्स प्रेजेंट किए। उन्होंने नहीं कहा ये, उन्होंने कहा मेरा मैंडेट चोरी किया गया। सो किसने चोरी किया ये उनके ऊपर है। लेकिन अगर वो हमारा नाम ले भी लेते हैं, हमारी एक हाइपोथेटिकल सिनेरियो में assume कि वो अपना, मैं कहूंगा फिर भी हमें बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए और हमें कोशिश करनी चाहिए कि केपी के प्रोविंस में हम कंसेंसस क्रिएट करें, सबको साथ बिठाएं। सबको यही कंसेंसस पूरे मुल्क में क्यों नहीं? वो उधर बहुत कुछ है। और देखिए उनकी सियासत और हमारी सियासत में जमीन आसमान का फर्क है। उनकी सियासत जो है वो चोरी की सियासत है, हमारी चोरी खत्म करने की सियासत है। लेकिन गुंजाइशें निकली ना, जैसे परवेज इलाही साहब के लिए भी उस वक्त गुंजाइश निकाल ली, मौलाना साहब के लिए गुंजाइश आपने निकाल ली, तो कहीं ना कहीं ये ना हो कि गुंजाइश का इम्कान है ना, इसका मतलब पॉसिबिलिटी है। देखिए वो एक जो आप पॉसिबिलिटी की बात अगर करती है तो वो तो कभी भी एलिमिनेट नहीं किया जा सकता, मैं कम से कम नहीं करूंगा। लेकिन मतलब मुझे एज सच एज वी टॉक आई थिंक देयर इज इवन 1% पॉसिबिलिटी कि हम इन तीनों जमातों में से किसी के साथ कभी किसी स्टेज के ऊपर, लेट मी टेल यू, अगर हमने बैठना होता तो इन तीनों जमातों में से एक, मैं नाम नहीं लूंगा, वो हमारे पीछे एक हफ्ते से हमारे पीछे बहुत ज्यादा हमें चेस कर रहे हैं। वो चाहते हैं कि हम उनके साथ करें। पीपल्स पार्टी में नाम ले लें, नहीं आप ले लें, मैं नहीं लूंगा। तो वो अगर हमने करना होता, अगर हमने इस किस्म का कोई इलेक्टोरल कॉम्प्रोमाइज करना होता तो अभी तक हम उसको पकड़ चुके होते, हम हुकूमत बना चुके होते। लेकिन हम वो नहीं करेंगे। हमारे सियासत डिफरेंट है, हमारी अप्रोच डिफरेंट है, हमारा माइंड सेट डिफरेंट है। हम कुछ असूल जो है वो अभी तक कारबान था पीटीआई की सियासत में। सही। फॉर्म 45 के हवाले से एक बड़ा इल्जाम आप लोगों पे लगता है कि जी आपने अदालतों के अंदर चैनलों के स्क्रीनशॉट दिए हैं, जिसमें हमारा चैनल भी है, जियो नेटवर्क भी है। आपके पास फॉर्म 45 में कि जब आपके केसेस चैलेंज कर रहे हैं तो क्या आप स्क्रीनशॉट्स जाके दे रहे हैं अदालतों के? हमारे पास ओरिजिनल किताबें पड़ी हुई हैं, अगर आप तशरीफ लाती हैं आज तो आपको स्क्रीनशॉट का कहां से जिक्र है? बिकॉज वो कुछ चले भी हैं दिखाने के लिए। उन्होंने सिर्फ ये कि जो हम लोगों ने स्क्रीन्स लगाई हुई थी तो उसके ऊपर हमने उनको बता दिया, वहां पड़े हुए थे तो हमने लगा दिए। अदरवाइज हमारे पास किताबें पड़ी हुई, ओरिजिनल बुक्स, थिक बुक्स फॉर ईच कंस्टिट्यूएंसी, वी हैव पुट टुगेदर। कैंडिडेट्स ने बड़ी मेहनत की है, जो हमारे जो कैंडिडेट्स थे उन लोगों ने किताबें बनाई हैं सारी पूरी, उसमें फॉर्म 45, 47 सब लगे हुए हैं। तो ये पूरा एक डॉक्यूमेंट है जो कि हम इंशाअल्लाह ताला करीब हम लेके जाएंगे इलेक्शन कमीशन में, और फिर उसके बाद अगर जाना पड़ा ट्राइब्यूनल्स वगैरह में, कोर्ट्स में, तो हम लेके जाएंगे। तो ये लड़ाई पार्लियामेंट के अंदर भी होगी। लड़ाई का मतलब इन्वर्टेड कॉमर्स नो लड़ाई वाली बानी है, जद्दोजहद जो होती है जिसको हम कहना चाहिए। आपने गंडापुर साहब को चूंकि सीएम का कैंडिडेट नॉमिनेट कर दिया तो लोग समझे शायद वाकई लड़ाई की तरफ जा रहे हैं ना, बिकॉज जद्दोजहद के लिए आपने उमर अयूब साहब को किया, लड़ाई के लिए लगता है गंडापुर साहब को किया ना। ये तासुर है। गंडापुर बड़े प्यार और मोहब्बत करने वाले इंसान है, आप आइएगा आपको मिला देंगे, बहुत अच्छा इंसान है बड़ा। और दूसरी बात देखिए, पॉलिटिक्स में कुछ चीजें एक्नॉलेज करनी पड़ी है। ये जो इलेक्शन हमने जीता है वो जब वो प्रेसिडेंट थे केपी के, पीटीआई केपी के, उनकी हमने गाइडेंस में जीता है, तो क्रेडिट तो उनको जाता है ना, वी कांट डिनाई इट टू हिम, तो उसको मिलना चाहिए। लेकिन मैं आपको जाती तौर के ऊपर बता रहा हूं कि बहुत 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 प्यार मोहब्बत, लेकिन उससे फड्डा नहीं बढ़ेगा, बिकॉज लोगों का ये ख्याल है कि उनकी शख्सियत थोड़ी अग्रेसिव है, हॉकिश है, लॉयल्टी इज ऑल्सो इंपॉर्टेंट। लेकिन इसका मतलब है कि पीटीआई ये सिग्नल दे रही है केपी के अंदर कि हम भी जो है ना भरपूर मुकाबला करेंगे। मेरा नहीं ख्याल कि गंडापुर सब ये काम करेंगे, बड़े मैच्योर पॉलिटिशियन है। और बिल्कुल जो हमारी इस वक्त बनी, आपका ख्याल है कि जी हम जाके मिले हैं जेयूआई से, गंडापुर की अप्रूवल के बगैर मिले होंगे? नहीं। तो हमारी तमाम स्टेक होल्डर्स जो हैं वो ऑन बोर्ड हैं। हम कंसेंसस पॉलिटिक्स जो है वो केपी में करेंगे, सबको साथ लेके चलेंगे और देखेंगे कि गंडापुर का साहब ये सबसे बाकी लोगों से ज्यादा बेहतर तरीके से करेंगे। इज अ वेरी कॉन्ज्यूमेट पॉलिटिशियन। रिजर्व सीट्स के हवाले से क्या सिचुएशन है इस वक्त, उस पर क्या गौर किया? कानूनी तौर पे क्या ऑप्शंस है? वो एमडब्ल्यूएम वाला ऑप्शन है या वो खत्म हो गया है जो आपने इल्हाक करके रिजर्व सीट्स क्लेम करनी थी? देखिए केपी की हद तक मैं आपको बताऊं कि हमने ये डिसाइड किया है, हमारी लीगल टीम ने, हामिद खान साहब ने और बाकियों ने, कि हम पीटीआई का केस लड़ेंगे, पीटीआई का अपना केस लड़ेंगे, हम लेके जाएंगे। इंटर पार्टी इलेक्शंस हो जाते हैं, उसके बाद हम जो है अपना सिंबल लेने की कोशिश करेंगे। जहां तक सेंटर और पंजाब का ताल्लुक है, एमडब्ल्यूएम के साथ भी बात चल रही है, एक दो और पॉलिटिकल पार्टीज हैं उनके साथ भी बात चल रही है। कब तक होने वक्त खत्म? आज हो जाना चाहिए, आज रात में हो जाना चाहिए, आज रात में। लेकिन उन्होंने रिजर्व सीट में कुछ नशिस्तों में नाम नहीं दिए हुए, तो वो टेक्निकल इशू भी है। वो उनका ये है कि वो, हाँ टेक्निकल इशू है, बिल्कुल आप सही कह रही हैं। उनके पास एक सीट जो है वो सेंटर में है और एक उनका जो
MP ہے وہ پنجاب میں ہے, لیکن وہ MPA جو تھا اس کو انہوں نے اپنا جو اس کا ٹکٹ تھا وہ پارسل کیا تھا, لیکن اس کو ملا نہیں تھا جس دن الیکشن تھا, تو وہ اس نے انڈیپینڈنٹ کے طور پہ لڑا تھا. انڈیپینڈنٹ جیتنے کے بعد وہ فوراً شامل تو ہو گیا ہے, بٹ ہی ڈڈ ناٹ ون دیٹ سیٹ آن دی ٹکٹ آف MWM. سو وہ وہاں بھی ایک چھوٹا سا پرابلم ہے ہمارا, تو اسی کی وجہ سے فائنلائز نہیں ہو رہا, بیکاز بیسیکلی یہ سارا جو ہے یہ کولیشن بنانے کا, یہ سارا اس کام کا اس کا مقصد ہے ریزرو سیٹس مانگنا. تو اگر ریزرو سیٹس ہمیں نہیں مل پاتی ہیں کسی کے ساتھ کر کے, تو پھر وہ اتحاد جو ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے ہمیں. جماعت اسلامی سے بھی اتحاد کی بات ہو رہی تھی, کچھ وہاں پہ معاملہ کٹائی میں پڑ گیا. ہاں جی, معاملہ کٹائی میں وہاں پڑا جی, بالکل ماریا صحیح کہہ رہی ہیں آپ. کوئی ہے ان کو ہوں گے ریزرویشنز ہمارے ساتھ, اس کا انہوں نے اظہار کیونکہ کراچی کے اندر میئر کے الیکشن سے لے کے ابھی بھی یک نکاتی, انہوں نے سیٹ چھوڑ دی آپ کے لیے کہ PTI جیتی ہے یہاں سے حافظ نعیم صاحب نے. یہ ہوا کیا؟ وہ ہمارے ساتھ ان کا ایک ہے, چلتا رہتا ہے. دیکھیے سراج صاحب کو ہم نے سینٹ میں اپنے ووٹ سے بنایا تھا, اس کے بعد اور اس کے بعد دیکھیے کہ ان کی کرٹیسزم کا مین ٹارگٹ جو ہے وہ PTI بن گیا ہوا تھا. سو ہماری طرف سے بھی کچھ ریزرویشنز تھی ان کے بارے میں کہ جی انہوں نے جو ہمارے ساتھ تھا اس کو اچھی طرح نہیں نبھایا, ڈیسنٹلی نہیں نبھایا. ان کی طرف سے بھی سنا کہ جی ان کو بھی کوئی ریزرویشنز تھی, پتہ نہیں کیا ہے, ہمارے ساتھ انہوں نے شیئر نہیں کیا. سو دیٹ چیپٹر از کلوزڈ. اچھا, ابھی یہ جو حکومت ہے یہ 8 سے 10 ماہ کی پریڈکشن تو کر رہے ہیں پیر پگارا صاحب. PTI کا کیا اسٹیمیٹ ہے کہ آپ کو لگتا ہے کہ KP میں گورنمنٹ بن جائے, پنجاب میں PMLN کی بن جائے, وفاق کے اندر اگر آپ لوگ نہیں بنائیں گے تو PMLN پیپلز پارٹی چل جائے گی 2.5 3 سال 5 سال؟ کلاس ٹیکس کی بات کرتے ہیں. دیکھیے اس وقت پاکستان کو ضرورت کس چیز کی؟ اس وقت پاکستان کے جو گمبھیر مسائل ہیں, خاص کر اکنامک پرابلم, سوسائٹل ایشوز بھی بہت زیادہ ہیں, ڈویژنس ہو گئی ہیں, ہیٹریٹس بہت زیادہ جنریٹ ہو گئی ہیں. آپ کو ایک بڑی ہی اسٹرانگ حکومت کی ضرورت ہے, ایک پراپر مینڈیٹڈ حکومت کی ضرورت ہے. یہ اگر کولیشن ہے, آپ کو پتا ہے پیپلز پارٹی یا PMLN بنائیں گے, اس کے بعد کیا ہوگا, وہ اپنے انٹرسٹ کے لیے کام کریں گے. حکومت وہ اسٹرانگ نہیں بنا سکتے, اور ان کے پاس پبلک مینڈیٹ نہیں ہے. تو اس وقت جو پاکستان کو ضرورت ہے وہ ایک مینڈیٹڈ حکومت کی ضرورت ہے. تو چاہیے پاور سے بھی جتنے بھی پاور ویلڈرز ہیں ان کو دیکھ لیں اس وقت. اگر مجھے تو میں تو چاہوں گا کہ وہ یا تو اس اپنے یہ جو ڈاکہ ڈلا ہے اس کو ریورس کریں, تو وی کین گیو پاکستان اے ویری اسٹرانگ گورنمنٹ اینڈ اے پراپرلی پبلک مینڈیٹڈ گورنمنٹ. اگر وہ اس کو نہیں کرنے کے اوپر تیار, تو میرا خیال دے شوڈ امیجیٹلی موو فار نیو الیکشن. امیجیٹلی متحمل ہو سکتا ہے اس وقت, بالکل ہو سکتا ہے, کچھ نہیں ہوگا. بڑی ایک ایکسرسائز ہے تو اس کو پھر ریورس کریں نا, پھر یہ ڈاکہ ویکیٹ کر دیں. پھر ڈاکہ ویکیٹ کریں گے تو PTI جو ہے وہ تینوں جگہ, سینٹر, پروونس, پنجاب اینڈ KP میں بہت آپ کو اسٹرانگ حکومت دے سکے گی. اور اس وقت جو خان صاحب کی پاپولیرٹی ریٹنگز ہیں وہ عوام کو اپنے ساتھ لے کر چل سکیں گے. آپ نے سب سے پہلے اکانومی ٹھیک کرنی ہے. اکانومی جو ہے وہ ان لوگوں کے بس کا روگ ہی نہیں ہے. آپ کے پاس جب تک اسٹرانگ حکومت نہیں ہوئے گی آپ نہیں کر سکیں گے. اور یہ حکومت اسٹرانگ نہیں ہوئے گی. 6 مہینے چلتی ہے, 2 سال چلتی ہے, 5 سال چلتی ہے, بٹ دے ول ناٹ بی ایبل ٹو ٹیک ٹف ڈیسیژنز. اچھا یہ بتائیے, مولانا فضل الرحمان صاحب آج کل انٹرویوز دے رہے ہیں, بڑے غصے کے اندر ہے. ووٹ آف نو کانفیڈنس کے حوالے سے انہوں نے بتایا کہ کس طریقے سے یہ سابقہ جو باجوہ صاحب تھے ان کی ماں پہ. مولانا صاحب اس وقت یہ باتیں کیوں کر رہے ہیں؟ یہ پینڈورا باکس اس وقت کھولنے کیا غصہ ہے, اکنالج نہیں ہوئے, ان کو لگتا ہے کہ الیکٹورل اسپیس نہیں بن رہی ان کی, یا شاید آپ کے ساتھ اب ہمدردیاں بڑھ گئی ہیں تو شاید اس وجہ سے کہہ رہے ہیں؟ دیکھیے ماریا, ہماری تاریخ جو ہے پاکستان کی تاریخ ہے, میں اپولیٹیکل بات کرنے لگا ہوں, میں اپنی پولیٹیکل افیلیشن کی بیسس پہ نہیں. مطلب 76 سال میں ہم اسی ملک میں پیدا ہوا ہوں, پوسٹ پارٹیشن میری برتھ ہے, اور میں نے 4 مارشل لا دیکھے ہیں, میں نے دیکھے ہیں کم از کم. میں نے ہمیشہ لوگوں کی امیدیں جو ہے نا وہ ڈیش ہوتی دیکھی ہیں, وہ مارشل لا ہو یا وہ مطلب پری آرکسٹریٹڈ حکومتیں ہوں جیسی کہ چلی ہیں اس ملک میں, ویک جو ہیں جن کے سٹرنگز پیچھے سے کھینچے جاتے رہے ہیں. اب اسٹیج تو آگے ہوا کیا ہے, اس کے بعد اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ ملک جو ہے, ریاست جو ہے وہ آپ کی کمزور سے کمزور تر ہوتی گئی ہے. آج پاکستان کے کوئی دوست نہیں ہے ورچولی دنیا میں. چین ابھی تک بھی آپ کے ساتھ کھڑا ہوا ہے, لیکن جو حالات ہیں ہمارے پتہ نہیں وہ بھی کب تک چلتا ہے کب تک نہیں چلتا. تو یہ اب آپ لوگوں کو سب کو آئی تھنک اپنے گریبانوں میں جھانکنا پڑے گا اور دیکھنا پڑے گا کہ کہاں غلطیاں ہوئی ہیں. پاکستان کو ایک نئی ڈائریکشن کی ضرورت ہے. لیکن ڈاکٹر صاحب غلطیاں کہیں یہ بھی ہوئی ہیں کہ سیاستدانوں کے ساتھ مل کر نہیں بیٹھا گیا. آج میں پڑھ رہی تھی PMLN کے حوالے سے اسٹوری, اگلا سیگمنٹ اپنے کرنا بھی ہے. PMLN کے اندر بھی ایسی آوازیں جو کہتے ہیں کہ اب اس نفرت کو ختم کرنا ہے, مل کے بیٹھنا ہے, ہاتھ بڑھایا جائے PTI کی طرف. سعد رفیق صاحب آن ریکارڈ یہ بات کہہ چکے. PTI کے اندر بھی ایسی کوئی آواز ہے کہ بھئی کہیں نہ کہیں بہت ہو گیا, اگر مولانا صاحب کے ساتھ بیٹھا جا سکتا ہے, اتنی واضح, اتنی کلیئر ڈویژن کے باوجود, تو باقی جماعتوں کی طرف بھی الیکشن کے بعد, ابھی تو نہیں,
इट्स वेरी अंडरस्टैंडेबल राइट नाउ, लेकिन इलेक्शन के बाद कहीं ना कहीं कोई सोच के सियासी जमातों के साथ ही सिस्टम का हल निकला है। देखिए, मैं एक मेरा थिंक टैंक भी है और हमारा वो ट्रैक टू डायलॉग्स हम करते हैं। सो डायलॉग जो है वो मेरी सिस्टम में एक बड़ा इंटीग्रल कंपोनेंट के तौर पर। मनीशंकर आयर होते थे, हमारे आते थे, डेलीगेट आते थे इंडिया से, जिस जमाने में हालात कुछ बेहतर थे तो हम उनके साथ भी डायलॉग था हमारा। तो वो एक उन्होंने बड़ी मजे की बात की थी, कहते थे कि जब मसाइल बहुत बढ़ जाएं तो डायलॉग करना चाहिए, और जब मसाइल और बढ़ जाएं तो फिर और डायलॉग करना चाहिए। अंग्रेजी जुबान में उन्होंने ये कहा था, लाइक उसने इंडिया पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में कितने मसाइल हैं दैट दे नीड एन अनइंटरप्टेड एंड अनइंटरप्टेबल डायलॉग, कि एक ऐसा डायलॉग जो जारी रहे और एक ऐसा डायलॉग जो टूट ना सके। तो वो तो एक अपनी इंपॉर्टेंस तो है, आप भी मानेंगी मैं भी मानूंगा, ये एक इंटेलेक्चुअल लेवल के ऊपर हम बात कर रहे हैं। वो मकाम नहीं आया अभी तो तक वो पाकिस्तान मकाम की सियासत में, पता नहीं वो आके गुजर भी गया है, मैं उसके बारे में कभी इस वक्त डायलॉग के तो हमेशा वक्त होते हैं, हमेशा गुंजाइश होती है, डायलॉग जंगे भी डायलॉग पे आए, राइट। लेकिन डायलॉग के लिए फिर एक बेसिस बनना होता है ना। हमारे साथ इन लोगों का जब भी इन लोगों के साथ बैठ के बात करने की कोशिश की है तो इनके सेल्फ सर्विंग इंटरेस्ट जो है वो सामने आया है, टेबल के ऊपर आया है। वो कुछ भी है, चले मैं उसको नहीं और एग्रीवेट नहीं करता हमारी सिचुएशन को, लेकिन वो हमेशा सेल्फ सर्विंग इंटरेस्ट आए हैं। खान साहब उनके ऊपर कहते हैं जी इससे अबव होकर बात करें। मसलन वो कहते हैं रूल ऑफ लॉ की बात जब कहते हैं जी सबसे पहले मेरे ऊपर रूल ऑफ लॉ होना चाहिए। ये लोग कहते हैं कि नहीं हम अशराफिया हैं, रूल ऑफ लॉ हमारे ऊपर नहीं लगेगा। 15-20 दिन में आपने नवाज शरीफ साहब के अरबा रुपए के जो मुकदमे खत्म करके उनको नई नवेली दुल्हन बना के मार्केट में खड़ा कर दिए। 15-20 दिन में आपकी सुप्रीम कोर्ट ने ये किया है, मतलब शर्म का मकाम है ना। फिलहाल व्हाट आई एम सेइंग, व्हाट आई एम गेटिंग फ्रॉम दिस इज कि अभी फिलहाल कोई गुंजाइश नहीं, कौमी हुकूमत की कोई गुंजाइश है जिसमें तमाम समूह मौजूद हो, पीटीआई समेत तमाम जमातें हों। इख्तलाफात की नोयत बहुत गंभीर है हमारे और उनके दरमियान, और हम वैसे भी मतलब हमारी थिंकिंग भी ये नहीं है कि हुकूमत, हम एक मजबूत हुकूमत चाहते हैं पाकिस्तान के लिए, वो किसी की बन जाए, पीटीआई की बने या इनमें से किसी पार्टी की बन जाए। वी नीड अ स्ट्रांग गवर्नमेंट, अ गवर्नमेंट नो दैट कैन टेक द पीपल अलॉन्ग। तो उसके लिए सबसे बड़ी जो जरूरत है वो पीपल मैंडेट की है, जो इनके पास नहीं है। ये इसलिए तो घबरा रहे हैं ये लोग। कल को लोग सड़कों पे होंगे, मैं आपको प्रिडिक्ट कर सकता हूं। ऑलरेडी लोग सड़कों पे, और अब देखेंगे कि गंभीर उनका एक समंदर जो है वो सड़कों के ऊपर निकलेगा। तो ये वक्त है कि ये कुछ न कुछ रेमेडी कर लें। जो गंद होना था वो तो हो गया, तो उसको अंडू कर सकते हैं। सही, बहुत शुक्रिया। रऊफ हसन साहब हमारे साथ मौजूद थे, पाकिस्तान तहरीक मौकफ रख रहे थे। ब्रेक पे जाएंगे, जब वापस आएंगे तो पीएमएलएन के कैंप में भी एक सोच है कि विफाक के अंदर हुकूमत नहीं बनानी चाहिए है, इस पे बात करेंगे। ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेंगे। वेलकम बैक जी। विफाक के अंदर हुकूमत बनाना एक ऐसा गर्म आलू है जिसको पकड़ के सब कैच खेल रहे हैं। तहरीक इंसाफ ने तो दस्तबरदारी का ऐलान कर दिया, वो हुकूमत विफाक में पंजाब में नहीं बनाएंगे, वहां अपोजिशन में बैठेंगे। पीएमएलएन के अंदर भी इस तरह की जो राय पाई जाती है कि विफाक के अंदर गवर्नमेंट नहीं बनानी चाहिए, बनाए तो फिर पंजाब के अंदर भरपूर तरीके से फोकस करें। आज हमने देखा, खबर आई डॉन के रिपोर्टर जुल्फिकार ताहिर साहब की, जिसमें उन्होंने कहा कि उनकी खबर के मुताबिक नून लीग के एक धड़े ने शरीफ खानदान को मशवरा दिया है कि अगर जेयूआई पीटीआई के साथ जा सकती है तो नून लीग को भी पीटीआई की तरफ हाथ बढ़ाना चाहिए है। ताहम पार्टी जराये के मुताबिक नून लीग की टॉप लीडरशिप पीटीआई के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात में हक में नहीं है। नून लीग के सीनियर रहनुमा ख्वाजा साद रफीक साहब ने कौमी हुकूमत बनाने का मशवरा देते हुए कहा कि पीटीआई के आजाद अरकान भी इसका हिस्सा होना चाहिए। ख्वाजा साद रफीक के नजदीक मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने के लिए दोनों जमातों के दरमियान नफरत का खात्मा जरूरी है। पार्टी के एक और सीनियर रहनुमा ने पीटीआई से सियासी जंग खत्म करने की राय दी। सियासी इस्तेकाम के लिए दोनों जमातों के दरमियान पिछले 2 साल से जारी सियासी जंग खत्म होनी चाहिए है। ट्रिब्यून की एक और स्टोरी है, भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। ये दोनों स्टोरियों को मिलाकर फिर हम इस हवाले से मजीद बात करेंगे। एक्सप्रेस ट्रिब्यून के रिपोर्टर रमीज खान साहब की खबर के मुताबिक नून लीग के अंदर से आवाज उठ रही है कि नून लीग की हुकूमत इस बार अपनी मुद्दत पूरी नहीं कर पाएगी, और एक रहनुमा के मुताबिक तमाम सियासी जमातें इंतखाबात के नताइज पर सवाल उठा रही हैं, जिससे इंतखाबात की साख खत्म हो चुकी है। ये सवाल करने पर कि क्या पार्टी के अंदर से नवाज शरीफ साहब के खिलाफ साजिश हुई है, तो नून लीग की रहनुमा ने कहा कि हाँ, नवाज शरीफ साहब को धोखा दिया गया है। पीएमएलएन के अंदर क्या इस वक्त थॉट प्रोसेस है हुकूमत बनाने के हवाले से, इस पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सेनेटर रिटायर्ड जनरल अब्दुल कयूम साहब। बहुत शुक्रिया कयूम साहब। सर, इस वक्त तो सवाए पीपल्स पार्टी, इनफैक्ट पीपल्स पार्टी भी किसी हद तक साथ ही शामिल है, लेकिन पीएमएलएन एमक्यूएम के अलावा बाकी तमाम जमातें
सरापा एहतजाज हैं इलेक्शन के नताइज के हवाले से। सो ऐसे इलेक्शन के नताइज के नतीजे में अगर नून लीग विफाक में हुकूमत लेती है, क्या इसके बारे में पार्टी श्योर है या कहीं ना कहीं इसमें इस पे मुतजाद राय भी है? देखिए, मुल्क के मफाद में तो यही है कि पाकिस्तान के अंदर इन इलेक्शंस के बाद एक हुकूमत बने। आइडियली तो सिंपल मेजॉरिटी या 2/3 होनी चाहिए, लेकिन अगर नहीं है, स्प्लिट मैंडेट है, तो इवन देन आपने आगे चलना है, बजाय इसके कि सारी पार्टीज पीछे हो जाएं और आप फिर कोई हुकूमत ना बने और आप री इलेक्शन की तरफ जाएं, उसका मुल्क मुतामल नहीं हो सकता। हमारी बात यह है कि देखिए, जब इलेक्शन नहीं हुए थे तो सब की तरफ से यही आवाज थी कि इलेक्शन होने चाहिए और बड़ी जायज मुतालबा था, बिकॉज आपको पता है केयर टेकर गवर्नमेंट्स को लॉन्ग टर्म पॉलिसीज नहीं बना सकती। अब जब इलेक्शंस हो चुके हैं तो इसके बाद जो हारे हुए हैं वो कहते हैं हम हारे क्यों हैं, और जो जीते हुए हैं वो कहते हैं कि हमें पूरी तादाद में जीत नहीं मिली है। उसका भी अगर आपके ग्रीवेंसेज हैं तो फोरम्स हैं, मुल्क के अंदर आईन है, अदालतें हैं, इलेक्शन कमीशन है। आपका एक प्रोसेस है कि आप इलेक्शन कमीशन में अपनी रिपोर्ट करें, अपीलेट कोर्ट्स हैं, फिर कोर्ट्स हैं, हायर कोर्ट्स हैं, आप उनके ऊपर जाएं और सबको उनको फैसलों को तस्लीम करना चाहिए। तो अभी ये धरनों का और जलूसों का बखुदा मैं ये समझता हूं कि ये मुल्क के मफाद में नहीं है। मुस्लिम लीग नून ने पहले भी कुर्बानी दी जब इमरान खान साहब की हुकूमत तकरीबन खत्म होती जा रही थी बिकॉज ऑफ महंगाई और मुल्क के अंदर के हालात के, उस वक्त अपनी सियासी साख को दांव पे लगाया और आज भी कोलिशन गवर्नमेंट में शामिल होके इनको पता है कि इनकी सिंपल मेजॉरिटी नहीं है। और मैं तो ये कहता हूं कि, और मेरे ख्याल में मुस्लिम लीग नून में भी है कि अगर तहरीके इंसाफ के पास इतने वोट्स हैं, अगर वो उन्होंने आज भी वो जिक्र कर रहे थे कि पीपल पार्टी को भी वो करने की कोशिश की, मौलाना फजल रहमान को कह रहे हैं, बेशक अगर वो समझते हैं कि इनको मिला के एक स्ट्रांग हुकूमत बन सकती है तो मेरे ख्याल में फिर उस सूरत में मुस्लिम लीग नून शुड बी टू हैप्पी टू सिट इन दी अपोजिशन, बिकॉज इस मुल्क को चलाना को फूलों की सेज नहीं है। प्रॉब्लम यह है कि आपके बड़े बड़े प्राइम मिनिस्टर जो कैंडिडेट है उसका भी फैसला इलेक्शन के नताइज देखकर हुआ। नवाज शरीफ साहब के बारे में बताया गया कि कैंडिडेट वो होंगे, जब नताइज नहीं पसंद आए तो फिर शहबाज शरीफ साहब बन गए। कहीं ना कहीं अब ये भी सोच विचार है कि विफाक में हुकूमत लेनी चाहिए या पंजाब के अंदर करना चाहिए। फोकस तो पीएमएलएन बहुत श्योर नहीं है अभी तक कि उनके जितने भी एक्शनेबल स्टेप्स हम देखें कि वो बहुत कॉन्फिडेंट पोजीशन में है विफाक के अंदर गवर्नमेंट बनाने में। जी देखिए, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुकम्मल उनको एतमाद है जो कुछ भी कर रहे हैं, जितनी हमें मैंडेट मिली है। देखिए, पंजाब में उनकी अपनी हुकूमत होगी क्योंकि उनके पास सिंपल मेजॉरिटी है। इसी तरह सिंध के अंदर पीपल पार्टी की है, केपी के अंदर तहरीक इंसाफ की है और कोलिशन गवर्नमेंट बनेगी बलूचिस्तान के अंदर भी। मरकज में पीपल पार्टी को साथ शामिल करके तो ये एक हुकूमत अल्लाह के करम से बन जाएगी। आइडियली ये होता कि पीपल पार्टी वाले भी इसके अंदर अपनी शमूलियत करते और वजारतें भी लेते ताकि कलेक्टिव विजडम से हम मुल्क को आगे चला सकते, लेकिन उन्होंने अपनी सोच के मुताबिक ये ऐसे नहीं किया। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो उन्होंने अपने मुंह से कभी भी ये नहीं कहा कि मैं फ्यूचर का प्राइम मिनिस्टर हूं या मैं बने। हम लोग पार्टी वाले थे। सर, जो इश्तिहार के छुपा दिए वो स्ट्रैटेजी कहीं ना कहीं से प्रूफ तो होगी ना। आपने अपने वोटर को तो जो बताया वो तो यही बताया ना नवाज शरीफ साहब वजीर आजम है। देखिए देखिए, सदर शहबाज शरीफ से लेके नीचे तक हर किसी की तवक्को भी ये थी, ख्वाहिश भी थी, आज भी ख्वाहिश है कि नवाज शरीफ साहब उसको हैंडल करे। लेकिन हम जब ये कहते हैं कि पाकिस्तान को नवाज दो तो उसका मतलब सिर्फ ये नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब आएंगे तो वो होगा। हम ये कहते हैं कि मुल्क की बेहतरी के लिए वोट दो, एक पार्टी को मजबूत करो ताकि मुल्क को मुश्किल से निकालें और पाकिस्तान को नवाजा जाए बेहतरी की तरफ से। तो अभी देखिए, 2-3 रीजन मेरे ज़हन में आते हैं। एक तो ये है कि मियां साहब की अपनी तबीयत, अभी उनकी एज भी मिड 70s में है और उनको जेन्युइन प्रॉब्लम्स थे जिनकी वजह से वो आए थे। नंबर 2 ये भी है कि कोलिशन गवर्नमेंट का तजर्बा शहबाज शरीफ साहब का बहुत अच्छा था, सबको लेके चले, अदारों को भी लेके चले, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ वो था। तीसरा ये भी हो सकता है कि देखिए, जब शहबाज शरीफ साहब थे और हमजा बने पंजाब के चीफ मिनिस्टर तो लोगों ने कहा ये देखो कितना मजाक है, ऊपर बाप है और पीछे बेटा है। तो एक जब मरियम का ये फैसला हो गया कि पंजाब उनको इन आवर ओन राइट उनको देना चाहिए बिकॉज उनकी एक तगोदो है, तो मियां साहब ने सोचा कि ठीक है शहबाज शरीफ साहब ऊपर करें
اور انشاءاللہ آپ دیکھیں کہ یہ جو ہیو اینڈ کرائی ہے نا یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. اسی سے تھریڈ پک کر کے بین الاقوامی سطح پہ یہ آرٹیکلز آ رہے ہیں. سر وہ تو جہاں سے دھواں اٹھتا ہے پھر وہیں پہ آگ بھی ہوتی ہے نا. پرابلم یہ ہے کہ ہم یہ دیتے کیوں ہیں مواقع. لیکن جو آپ نے کہا کہ اگر مریم بی بی پنجاب میں ہوں گی, شہباز صاحب وفاق میں ہوں گے, تو بھی چچا بھتیجی والا وہی کامبو ہوگا نا. یہی ہوگا, شریف خاندان کے باہر نہیں جاتی پرائم منسٹر شپ اور سی ایم شپ. سو ہاؤ از اٹ دیٹ ڈفرنٹ؟ جی دیکھیں, شہباز شریف صاحب کا مریم آن ہر اون رائٹ از کمنگ دیئر. تو اگر وہ فادر بھی اوپر ہوتا تو پھر بھی نیچے اپنے رائٹ پہ وہ آ سکتی تھی. لیکن پھر بھی لوگ باتیں تو کرتے ہیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دس کوڈ بی ون اندر ریزن آلسو. لیکن شہباز شریف صاحب چونکہ ساری کولیشن پارٹنرز کو ایکسیپٹیبل بھی تھے اور ان کو لے کے آگے, اور اگر وہ آئی ایم شیور کہ میاں صاحب کی موجودگی میں ان کی وزڈم سے فائدہ اٹھاتے ہوئے. لیکن صاحب پرابلم یہ ہے کہ آپ کی جو کولیشن پارٹنرز تھے وہ اس وقت آپ کی حکومت میں ان کو اتنا کانفیڈنس ہے کہ وہ ووٹ تو دے دیں گے, وزارتیں نہیں لیں گے. مولانا فضل الرحمان صاحب نے انٹرویو میں کہا کہ میاں نواز شریف صاحب کو حکومت نہیں بنانی چاہیے. تو وہ جو آپ کے کولیشن پارٹنرز ہیں ان کا بھی کوئی اتنا اعتماد نہیں ہے آپ پہ. وہ بھی آپ کو جو مشورے اور اپنے ایکشن سے دکھا رہے ہیں وہ اعتماد کا اظہار نہیں کر رہے. نہیں دیکھیں, یہ انفارچونیٹ ہے. فضل الرحمان صاحب کب آپ نے دیکھ لیا کہ ماضی کے اندر بھی جب یہ پچھلے الیکشنز ہوئے تھے جس میں پی ٹی آئی کا یہ تھا کہ وہ جیت گئے ہیں, تو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کہا تھا بالکل حصہ ہی نہیں لیتے ہم, پھر بڑی مشکل سے اسمبلی میں بیٹھنے کو تیار ہوئے. آج وہ دوسری سائڈ پہ جاتے ہیں. تو میں اس کو برا نہیں سمجھ رہا. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ تحریک انصاف پہ جہاں بہت اعتراض کرتے ہیں وہاں میں اس چیز کی ابھی تعریف کرتا ہوں کہ انہوں نے ماضی کی پالیسی چھوڑ کے جہاں وہ دوسروں کو شودر سمجھتے تھے, رعونت تھی, ایک ایروگنس تھی کہ ان سے بات نہیں کرنی, ابھی وہ کچھ پارٹیوں کے ساتھ صلاح مشورہ اور یہ کہہ رہے ہیں انٹریکشن بڑا ضروری ہے. شیرپاؤ صاحب سے ملے, جماعت اسلامی سے ملے, فضل الرحمان صاحب سے, باقی جماعتوں کے ساتھ بھی انٹریکٹ کریں اور اپنے اصولوں پہ کاربند رہیں. لیکن ورکنگ ریلیشن شپ آپ کو رکھنا چاہیے. بہرحال دیر آیا درست آیا. آئی ایم شیور اگر وہ اس طرح لوگوں سے مل کے اپنی کو میجارٹی کریٹ کر سکتے ہیں تو آئی کین ایشور یو مسلم لیگ نون ول بی ٹو ہیپی ٹو سٹ ان دی اپوزیشن اینڈ ڈو دی اپوزیشن رول. ہم پھر دھرنے نہیں دیں گے, ہم یہ نہیں کریں گے کہ ہم اسمبلی کا بائیکاٹ کر رہے ہیں. ابھی تو پی ٹی آئی نے کہا کہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے, وفاق کے اندر ہی ان کی ابھی اسٹیٹڈ پوزیشن ہے. 15 منٹ پہلے میں نے انٹرویو کیا رؤف حسن صاحب کو. سوال میرا تو مختلف تھا. سوال میرا یہ تھا کہ جو اعتماد کی آپ بات کر رہے ہیں آپ کے کولیشن پارٹنرز کو اس وقت آپ پہ وہ اعتماد نہیں ہے, پیپلز پارٹی وزارتیں نہیں لے رہی, یہ کیا اعتماد کا سائن ہے آپ کے نزدیک کہ وہ ووٹ دے دیں گے لیکن اس حکومت کے ان کو کوئی لینا دینا نہیں ہے؟ دیکھیں, پیپل پارٹی کے اگر لیڈرشپ سے بات کریں تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ کو ایکسکلوسیو آپ کا اپنا ہینڈ ہو, آپ اپنے مینیفیسٹو کو آگے چلائیں اور آپ کریں, اور بہت سے پوائنٹس کے اوپر ہم مشاورت کریں گے, کمیٹیز بنا لیں گے, وہ کریں گے. بٹ آئی کوائٹ ایگری ود یو کہ ان کا آئیڈیل یہ ہوتا کہ وہ بھی پارلیمنٹ کے علاوہ وہ بھی اپنی کابینہ کا حصہ ہوتے. کیوں نہیں بن رہے؟ آپ کا کیا خیال ہے کیوں نہیں بن رہے؟ وجہ کیا ہے؟ واٹس یور گیس؟ دیکھیں یہ کوشچن ان سے زیادہ موضوع ہے, ان سے پوچھا جائے. ہماری تو یہ خواہش ہے کہ ان کو ہونا چاہیے, اور جو بلوچستان میں بھی کولیشن بن رہی ہے اس کے اندر بھی ہم آپس میں مل کے وٹ ایور جو بنا سکتے ہیں اس کے اندر ہماری ہوگی. اس کے بعد اور بھی الیکشنز ہیں ان کے اوپر کیا جا سکتا ہے. بٹ دی پوائنٹ از کہ آج ملک مشکل حالات میں ہے, سخت چیلنجز ہیں. ہمیں اپنی پارٹیوں سے اور اپنی ذاتی سیاست سے اوپر اٹھ کے ملک کا سوچنا چاہیے. مجھے خوشی ہے کہ ابھی تحریک انصاف نے یہ کہا کہ ہم اپوزیشن میں بیٹھنے کو تیار ہیں. اگر ان کی وہاں میجارٹی کسی وقت بھی ثابت ہو جائے تو وہ نو کانفیڈنس کر سکتے ہیں اور ہم اس کو لب بیک کہیں گے کہ ٹھیک ہے یہ چونکہ کانسٹیٹیوشنل وے ہے. لیکن یہ طریقہ کہ سندھ میں فلاں جگہ دھرنا ہو رہا ہے, جلسہ ہو رہا ہے, اور کے پی میں فلاں جگہ ہو رہا ہے اور فلاں ہو رہا ہے, یہ چیزیں جو ہیں یہ ایک انسرٹنٹی کی کنڈیشن کریٹ کرتی ہیں اور ملک کا اس سے بالکل فائدہ نہیں ہوگا. وی مسٹ ریسپیکٹ دی مینڈیٹ, اور جہاں کسی کو ڈاؤٹ ہے اس کے لیے آپ کا چینل اویلیبل ہے, الیکشن کمیشن کا ہے, عدالتوں کا ہے, اور ان کے اوپر چلے جائیں. اور میرے خیال میں جو عدالتوں کے فیصلے ہوں گے اس کے مطابق. جنرل صاحب, یہ گورنمنٹ آپ کو چلتی ہوئی کتنی دکھائی دے رہی ہے؟ آج پیر پگارا صاحب آن ریکارڈ کہہ رہے ہیں کہ 8 سے 10 مہینے. جی دیکھیں, جو لوگ ہار گئے ہیں
آپ کو پتا ہے کہ جو ان کا جو اپنا الائنس ہے سندھ کے اندر، انہوں نے ماضی میں کتنی سیٹیں لی ہیں، ماضی میں کنٹریبیوشن دیکھیں. سندھ میں ایک پیپل پارٹی کا اپنا سٹانس ہے، اس کا مقابلہ آپ بیلٹ باکس کے تھرو ہی کر سکتے ہیں اور ان کے ساتھ کر سکتے ہیں. تو یہ ابھی پیشن گوئیاں کرنا جو ہے یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے. آئی ایم کانفیڈنٹ کہ پیپل پارٹی اور مسلم لیگ مل کے اور ساتھ ایم کیو ایم والے لوگ بھی شامل ہیں، ملک کے مفاد میں اس کو آگے چلایا جائے گا. اور ہم یہ بھی ابھی توقع کرتے ہیں کہ اتنے غلطان کرنے کے بعد تحریک انصاف بھی سبق سیکھے گی اور وہ پارلیمنٹ کا بائیکاٹ نہیں کریں گے، بلکہ اندر بیٹھ کے ایک اچھی سیاست کریں گے اور پارلیمانی آداب اور اقدار کے مطابق چل کے گورنمنٹ کو ٹف ٹائمز بھی دیں اور ساتھ اپنی پوٹنٹ قسم کی ریکمنڈیشنز دیں تاکہ لیجسلیشن ہو اور ملک آگے چلے. اور اگر آپ کی پذیرائی کسی وقت بھی ہوتی ہے اور سمجھتے ہیں کہ اس حکومت نے اپنا مینڈیٹ کھو دیا ہے تو نو کانفیڈنس لے آئیں اور اس کی تبدیلی ہو جائے گی. بٹ آئی وش کہ حکومت 5 سال پورے کرے، جو بھی حکومتیں ہیں 5 سال 10 سال 15 سال، تاکہ کنٹینیوٹی آف پالیسی ہو. اور اگر آپ کے پاس کچھ دینے کو ہے تو آپ بہت سی چینجز کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. پی ٹی آئی کی حکومت ابھی 11واں سال شروع ہو جائے گا کے پی میں، آپ دیکھیں کتنی تبدیلی آئی ہے، کیا ہوا ہے. تو اس لیے میرے خیال میں جو لوگوں کے پاس اپنا ایک مینیفیسٹو ہے، ایک ویژن ہے اور پریکٹیکل ایبلٹی ہے ٹو لے ڈاؤن اٹینیبل آبجیکٹیوز اینڈ دین ہیو اے اسٹریٹجی ٹو اچیو دیم، اور اس کے ساتھ آپ کو سب کو لے کے چلنا پڑتا ہے. ابھی تھوڑا تھوڑا سیکھ رہے تحریک انصاف والے. یہ جو آپ نے بات کی کہ پیپلز پارٹی ایم کیو ایم اور باقی جماعتیں، مولانا صاحب کی جماعت کا نام نہیں لیا، تو کیا وہاں پہ راہیں بالکل جدا ہو گئی ہیں؟ 2 سوال. دیر از نو کوشچن. میں مولانا صاحب کو بڑا ذاتی طور پہ بھی جانتا ہوں، بڑے مہربان ہیں، بڑی ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں. یہ جب بے نظیر بھٹو صاحبہ کی حکومت تھی اور میں ملٹری سیکرٹری تھا تو اس وقت بھی یہ ہمارے ساتھ اس وقت ادھر شامل ہوتے تھے. مولانا کی سیاست جو ہے وہ توڑ پھوڑ کی سیاست بالکل نہیں ہے. انہوں نے جلوس بھی نکالے، انہوں نے دھرنے بھی دیے اپنے طور کے اوپر، لیکن پر امن رہے، کبھی بھی ایک چیز بھی نہیں. اور ابھی بھی آئی ایم شیور کہ ان کے جو ریلیشن شپ ہیں مسلم لیگ نون کی قیادت سے، اسپیشلی نواز شریف، شہباز شریف صاحب، اور پی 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 کی قیادت سے زرداری صاحب کے ساتھ، آئی تھنک کچھ 2 سیٹنگز اکٹھی ہوں گی. تو وہ اس میں آج بھی مولانا صاحب کو چونکہ وہ دعوت نامے نہیں ملے، آپ نے ان سے بات چیت نہیں کی، وہ سیٹنگز ہو نہیں پائی نا. تو اب وہ تحریک انصاف سے کے ساتھ ملاقات ہو گئی، اپنے سابق کولیشن پارٹنرز کے ساتھ ملاقات نہیں ہوئی ان کی. دیکھیں وہ تحریک انصاف سے ملاقات ہوگی، اٹس اے گڈ سائن. وی ڈونٹ مائنڈ دیٹ. آئی تھنک تحریک انصاف کا بھی حق ہے اور مولانا صاحب کا بھی حق ہے، سب سے ملیں اور یہی ایک فضا ہونی چاہیے. لیکن ہماری طرف سے کیا انویٹیشن نہیں گئی؟ آئی ڈونٹ بلیو دیٹ، بیکاز شہباز شریف صاحب پرسنلی بھی گئے ہیں، ملاقات کی ہے، زرداری صاحب نے بھی کی ہے. مولانا کی تھوڑی ناراضگی کی وجہ یہی ہے کہ ان کو سیٹیں نہیں ملی، اور اگر ان کا بیانیہ کہیں کسی نے چرایا ہے یا ان کا مینڈیٹ لیا ہے تو ان کا گلہ پھر تحریک انصاف سے ہونا چاہیے نا وہاں، نہ کہ باقی جماعتوں سے ہونا چاہیے. ویسے آپ لوگوں کے اوپر ہے. بہت شکریہ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. پاکستان میں جمہوریت کمزور ہوئی ہے 2024 کے اندر، اس پہ بات کریں گے بریک کے بعد. ہمارے ساتھ رہیں گے. ویلکم بیک. ورلڈ ڈیموکریسی انڈیکس کے مطابق پاکستان کے اندر جمہوریت کمزور ہوئی ہے. پاکستان میں الیکشنز ہوئے، الیکشن کی پوری کیمپین ہوئی، لیکن جو نیا انڈیکس ہے یہ کوئی اتنی حوصلہ افزا رپورٹ نہیں ہے ہمارے لیے. رپورٹ کے مطابق 24 ممالک ہیں دنیا میں جن میں مکمل جمہوریت ہے. اس کے علاوہ کوئی 50 کے قریب ممالک ایسے ہیں جن کے اندر نیم جمہوریت ہے. 34 ممالک ایسے ہیں جہاں پر ہائیبرڈ رجیم ہے. 59 ممالک ایسے ہیں جس میں آمرانہ طرز حکومت ہے. پاکستان کا شمار ان 10 ممالک میں ہوتا ہے جن کی جو ڈیموکریسی کے حوالے سے کریڈینشلز ہیں وہ بدترین ہیں. پاکستان کا سکور کافی واضح طور پہ گرا ہے. 3.5 سے گر کے یہ 0.8 کے اوپر آ گیا ہے. سو یہ جو تازہ ترین رپورٹ کے مطابق پاکستان میں جو جمہوریت ہے وہ مزید کمزور ہوئی ہے. پروگرام کا وقت ختم ہو گیا. اپنا فیڈ بیک دینا مت بھولیے گا. خیال رکھیے. خدا حافظ.